दोबारा से पढ़े थे। माह मुहर्रम की बेपनाह खुसूसियात हैं। सबसे बड़ी खुसूसियत तो यही है कि मुहर्रम के महीने से कमरी साल का आगाज होता है। इस तरह इस्लामिक कैलेंडर का सबसे पहला महीना मुहर्रमुल हराम है। इस माह को मुहर्रम इसलिए कहते हैं कि इसमें जंग जिदाल, क़िताल, लड़ाई झगड़ा करना हराम है। इसी वजह से ये महीना बड़ा बाबरकत और मुक़द्दस है। मुहर्रमुल हराम का आगाज हो चुका है। आगाज मुहर्रम के पेश नज़र सबसे पहले तमाम बाशिंदगान हिंदुस्तान को नए इस्लामिक साल की मुबारकबाद पेश करते हैं, इसलिए कि मुहर्रम को सभी लोग खाओ मुस्लिम हो या हिंदू हो बहुत मानते हैं। हजरात सामीन, इस बात से हम सब वाकिफ हो चुके हैं कि यकुम मुहर्रम से नया इस्लामिक साल का आगाज होता है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी जानना चाहिए कि कमरी साल की इब्तदा कब हुई। तो आपको मालूम होना चाहिए कि हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बरस बाद इस्लामी कैलेंडर हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हुकूमत में नाफिज किया गया। फिर इस इस्लामिक कैलेंडर को हिजरी कमरी साल का नाम दे दिया गया। ज़माने जाहिलियत और फिर इस्लाम आ जाने के बाद अरब के बाशिंदे रजब, ज़िलक़ायदा, ज़िलहिज्जा और मुहर्रम इन चारों कमरी हिजरी महीनों को मोहतरम समझते थे। इनमें न लड़ाई झगड़ा करते थे न जंग जिदाल, लेकिन इन चारों महीनों में भी माह मुहर्रमुल हराम को एक खुसूसी अहमियत और अफजलियत हासिल थी, हमेशा रही और आज भी है। अगरचे रमज़ानुल मुबारक का महीना अफजल तरीन महीना है, मगर रमज़ान के अलावा मुहर्रम को बाज़ हैसियत से इम्तियाजी शान हासिल है, क्योंकि रमज़ान के रोज़ों के बाद मुहर्रम के दिनों में एक दिन का रोज़ा रखना दूसरे महीनों में 30 दिन के रोज़े रखने के बराबर है। इसके अलावा मुहर्रम के महीने की खुसूसियत ये भी है कि इस माह को वाक़या करबला से जाना जाता है। सामीन, तारीख इस बात का इनकार नहीं कर सकती कि अहद माजी में कुरैश गैर मुस्लिम की जानिब से मुसलमानों को जो परेशानियां और मुसीबतें दरपेश थी उनको कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। आप लोगों ने पढ़ा या सुना होगा कि मक्का मुकर्रमा में बिसत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 13 बरस पूरे होने को थे कि मक्का के तमाम बाशिंदे चंद बेकस और बेबस इंसानों का खून चूस लेने के लिए बेकरार थे। ये कौन लोग थे? उनके साथ ऐसा सलूक क्यों किया जा रहा था? ये चंद लोग जिनके सब के सब मुखालिफ थे आकाए नामदार ताजदार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो साथी थे जिन्होंने ईमान लाने में सबकत की थी और मक्का के गैर मुस्लिमों के हाथों तरह तरह की अजियतें और मजालिम बर्दाश्त किए थे, जिनको हम सहाबी और सहाबियात के नाम से याद करते हैं। 13 बरस तक किसी तरह मजालिम बर्दाश्त करते गए, लेकिन जब मक्का के गैर मुस्लिमों का जुल्म और सितम बढ़ता चला गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि अच्छा, अब तुम लोग अपने ईमान की दौलत को लेकर यहाँ से मदीना चले जाओ। इस हुक्म के मिलते ही छुप छुप कर काफिले रवाना होने लगे, यहाँ तक कि बेशतर मुसलमानों ने मक्का खाली कर दिया। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने सफ़र के साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा मदीना हिजरत कर गए। हिजरत के बाद मदीने में अब ईमान वालों को एक मजबूत किला और मुस्तहकम मरकज़ मिल गया। मुसलमानों को आज़ादी से इबादत करने और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने जाने के मौके मिलने लगे। अहले इस्लाम निस्बतन चैन से ज़िंदगी गुजारने लगे। इस्लाम के मुताबिक मुसलमानों के रहने सहने का अंदाज लोगों को मालूम होने लगा। इस्लाम के इक़्तिसादी व माशी प्रोग्रामों के लिए अमली राह हमवार हो गई। तालीमात इस्लाम को फैलाने के लिए पाकीज़ा माहौल मुहैया हो गया। गोया एक इस्लामी हुकूमत कायम हो गई, जिसने चंद ही सालों में मक्का में जहां से उन्हें निकाला गया था ऐसी हुकूमत कायम की जो आज तक कायम दायम है।
اس کے علاوہ اس مبارک اور خوشی کے مہینے کے ساتھ جس سے اسلامی سال کی شروعات ہوتی ہے، ایک نہایت نامبارک، منحوس اور تکلیف دہ واقعہ بھی وابستہ ہے، جس کو یاد کر کے ہر مسلمان بلکہ ہر انسان کا دل مغموم اور اس کی گردن شرم سے جھک جاتی ہے۔ یہ نواسہ رسول، جگر گوشہ بطول، سیدنا امام حسین بن علی کرم اللہ وجہہ کی شہادت کا واقعہ ہے، جو خاص محرم کی 10 تاریخ کو پیش آیا، جس کو یوم عاشورہ سے یاد کرتے ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی دن یزیدی فوجوں کے مقابلے میں لڑتے ہوئے کربلا کے میدان میں 10 محرم 60 ہجری کو شہید ہو گئے۔ ان کے خاندان کے اور بھی متعدد جوان مردوں نے ان کے ساتھ جام شہادت نوش فرمایا۔ یہی وہ واقعہ ہے جس کی یاد میں مختلف جگہوں پر یکم محرم سے مختلف مجالس کا اہتمام ہوتا ہے۔ کہیں مجالس عزا لگتی ہے تو کہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بیانات ہوتے ہیں، اور اپنے اپنے طور پر الگ الگ مسلک کے لوگ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ان سے بے انتہا محبت کا اظہار کچھ تلاوت کلام پاک، ایصال ثواب، دعائے مغفرت سے کرتے ہیں تو کچھ تعزیہ داری، علم، ماتم، فاتحہ نیازی سے کرتے ہیں۔ نیز بہت سے ہمارے ہندو بھائی تعزیہ داری میں بھی شریک ہوتے ہیں اور ان کے اس واقعے کو حق گوئی، اصول پسندی، مردانگی، جابازی اور جوان مردی کا ایک بے نظیر کارنامہ سمجھتے ہیں۔ عام طور پر عوام الناس محرم کی خصوصیت کو انہی 2 واقعات سے جانتی ہے، حالانکہ ان کے علاوہ بھی بہت سے تاریخی واقعات اور خصوصیات اسی مہینے سے وابستہ ہے۔ مثلا یکم محرم کو خلیفہ ثانی امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی مہینے میں خلیفہ بنے اور پھر اتفاق سے اسی ماہ میں آپ کو شہادت بھی حاصل ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نکاح اسی ماہ میں ہوا۔ مسلمانوں نے بہت سے ملکوں کو اسی ماہ میں فتح کیا۔ غزوہ خیبر کی کامیابی اسی ماہ میں حاصل ہوئی۔ کعبۃ اللہ پر سب سے پہلا غلاف اسی ماہ میں چڑھایا گیا، اور اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات بخشی اور فرعون کو دریائے نیل میں غرق کیا۔ اس مصیبت سے نجات پانے کی وجہ سے یہودی 10 محرم کو شکرانے کا روزہ رکھتے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ نے وہاں کے یہودیوں کو دیکھا وہ یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں۔ سوال و جواب کے بعد آپ نے کہا ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محبت کے زیادہ حقدار ہیں، لہذا ہم بھی یوم عاشورہ کا روزہ رکھیں گے، لیکن ہم صرف 10 تاریخ کا نہیں بلکہ 9، 10 یا 10، 11 کا روزہ رکھیں گے۔ آپ نے ان تاریخوں میں روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت اور خصوصیت بتلائی۔ ابھی جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہو چکا ہے، محرم سے نیا اسلامک سال شروع ہوتا ہے، تو نئے سال کی آمد پر نئے منصوبے، بلند عزائم، پرانی زندگی کو چھوڑ کر ایک نئی زندگی کے ساتھ زندگی کا سفر شروع کریں اور کچھ کر گزرنے کے ارادے سے اپنے مقصد میں لگ جائیں۔ اسی کے ساتھ یکم محرم ہی سے تقریباً 15 محرم تک جلسے جلوس کا اہتمام رہتا ہے۔ الگ الگ مقامات پر مجالس وغیرہ منعقد ہوتی ہیں، مختلف موضوعات پر تقریریں، وعظ، نصیحتیں اور بیانات ہوتے ہیں۔ ان میں اگر جانا ہے تو ضرور چلے جائیں، لیکن امن و امان کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، آپ کی ذات سے خود آپ ہی کو نہیں بلکہ دوسروں کو بھی کوئی تکلیف اور معمولی ایذا بھی نہ پہنچے۔ ایک دوسرے کے عقائد کا خوب احترام کریں تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اچھا بدل عطا فرمائے گا اور آپ کے جذبات کو قبول مقبول کرے گا۔
اب آخر میں ہم تمام حضرات سے درخواست کریں گے کہ ان مبارک ایام میں نمازوں کا اہتمام کریں، ہو سکے تو روزہ بھی رکھ لیں، قرآن پاک کی تلاوت سے اپنے آپ کو مزین کریں اور ان واقعات سے سبق حاصل کریں کہ دین کی سربلندی کے لیے اپنے جان و مال کی قربانی دینے سے ہرگز پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہی ہے ہم سب کے لیے ماہ محرم کی اہمیت، خصوصیت اور اس کا پیغام۔